बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 फरवरी 2023 रोज़ सोमवार 7 शाबान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती सूरत हाल, बदलते कानून और बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान मरकज़ का आलमी इदारे IOM के साथ मुश्तरका ताउन का मुआहदा। शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात ने बैनुल अक़वामी इदारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ माइग्रेशन के साथ मुश्तरका ताउन का मुआहदा किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ की जानब से डॉक्टर अब्दुल्ला अल रबिया और IOM की जानब से सरबरा एंटोनियो ने मुआहदे पर दस्तखत रियाद फोरम में शिरकत के मौके पर किए। मुआहदे के तहत इंसानी और इमदादी अमूर के बारे में एक दूसरे को मतलूबा आदाद शुमार, रिपोर्ट, मुतालियात, फील्ड तजर्बात और मालूमात फराहम करेंगे। रियाद में हाइना घर में रखने पर शहरी को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में माहौलियाती सलामती फ़ोर्स ने रियाद रीजन में एक मुकामी शहरी को गिरफ्तार कर लिया जो अपने यहाँ गैर कानूनी तरीके से जो एक हाइना जिसको लकड़ बग्गा भी बोलते हैं पाले हुए था। अल अरेबियन नेट के मुताबिक माहौलियाती फ़ोर्स का कहना है कि मुकामी शहरी को जंगली हयातियात की खिलाफ वर्जी पर मुकर्रर सज़ा दिलाने के लिए पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। जंगली हयातियात के कौमी मरकज़ से रब्ता करके जानवर उसकी तहवील में दिया गया। माहौलियाती सलामती फ़ोर्स का कहना है कि ऐसे जानवर को घरों में पालना जिनकी नस्ल ख़त्म हो रही हो काबिल सज़ा अमल है। इस पर 30 मिलियन रियाल का जुर्माना और 10 साल कैद की सज़ा है। दोनों सज़ाओं में से किसी एक पर भी इक्तफा किया जा सकता है। बयान में शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की गई है, अगर किसी के इल्म में नायाब नस्ल के जानवर के हवाले से यह बात आए कि मुकामी शहरी या गैर मुल्की उसे अपने पास रखे हुए हैं तो उसकी रिपोर्ट की जाए। सऊदी वजारत तजारत ने कारोबारी इदारे का नाम अरबी में और उसके मानी अच्छे हों और कहा है कि सजल तजारी केंद्राज के लिए कारोबारी इदारे का अरबी में नाम तजवीज़ किया जाए। यह भी ज़रूरी है कि उसके मायनी अच्छे हों। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत तजारत से एक ताजर ने शिकायत की थी कि वो अपने कारोबारी इदारे के नाम की रजिस्ट्रेशन की कोशिश कर रहा है लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिल रही। वजारत तजारत ने कहा, अगर कोई ताजर किसी गैर मुल्की ज़ुबान में कारोबारी इदारे का नाम रखना चाहता हो तो उसे सऊदी कॉपी राइट इदारे से रब्ता करके तजारती मार्का फराहम करने की दरख्वास्त करना होगी। सऊदी गोल्ड मार्केट में इतवार को सोने के रेट में इस्तेहकाम। सऊदी गोल्ड मार्केट में इतवार 26 फरवरी को भी सोने के रेट में जो है वो इस्तेहकाम देखा गया। सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाला 21 कैरेट का सोना 191.06 रियाल में दस्तियाब रहा, जो इससे पहले 191.05 रियाल में दस्तियाब था। 24 कैरेट 218.31 और 22 कैरेट 200.17 और 18 कैरेट 163.75 रियाल में फ़रोख्त होता रहा। सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में बुध तक मौसम गैर मुस्तहकम बारिश का इम्कान। सऊदी महकमा शहरी दफा ने कहा है कि इतवार से बुध तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मौसम गैर मुस्तहकम रहेगा। मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। बयान में कहा गया है कि रियाद रीजन में दरमियाने दर्जे की बारिश का इम्कान है। जरमा और खर्च समेत 7 कमिश्नरियाँ बारिश से मुतासिर हो सकती हैं, जबकि मक्का रीजन में अल जमूम और मक्का शहर समेत 7 कमिश्नरियों में बारिश का इम्कान है। शहरी दफा का कहना है कि मौसमियात के कौमी मरकज़ की रिपोर्ट में तवक्को जाहिर की है कि बुध तक बारिश के साथ तेज़ हवाएं चलेंगी। कहीं दरमियाने दर्जे की और कहीं मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ताइफ, मेसान, अलज़म और अल अर्दियात में जो है वो ज़्यादा ख़तरा है। सैलाब वगैरह का भी जो है वो खदशा है। असीर रीजन में जो है उसकी 12 कमिश्नरियों में बारिश और सैलाब का ख़तरा है। जज़ान, बाहा और निजरान में कई मकामात बारिश की ज़द में होंगे। जद्दा, अल्लेस, कनफज़ा और खलीस में भी बारिश मुतवक्के है। जद्दा में मार्च में गल्फ बिजनेस वोमेन फोरम जो है उसकी मेज़बानी करेगा। जद्दा 15 से 16 मार्च के दौरान खलीजी कारोबारी ख़वातीन के 5वें फोरम की सरगर्मियों की मेज़बानी करेगा। मक्का मुकर्रमा के जो है गवर्नर शहज़ादा खालिद अल फैसल उसकी सरपरस्ती करेंगे। जो ये फोरम है वो खलीजी ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने जो है और इसमें मुख्तलिफ जो खलीजी और अरब ममालिक की 500 से ज़्यादा जो शख्सियात हैं वो भी शरीक होंगी। सऊदी क्रूज़ कंपनी जो कि मुकम्मल तौर पर एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड की मलकियत है, उसने यौम तसीस की तकरीबात के दौरान 8,800 से ज़्यादा टूरिस्ट का खैर मकदम किया और 3 क्रूज़ जहाज़ जो है इसमें सवार हुए। ये तीनों बहरी जहाज़ जद्दा की इस्लामी बंदरगाह शाह अब्दुल अज़ीज़ से होते हुए दमाम में पहुँचे, जहाँ सऊदी जो क्रूज़ है बहरी जहाज़ जो जिस MSC स्प्लेंडिया उस पर 3,100 मुसाफरों को लग्जरी जहाज़ द वर्ल्ड पर 84 मुसाफरों का इस्तकबाल किया गया। इसके अलावा द रेजिडेंस कंपनी और दमाम के किंग अब्दुल अज़ीज़ पोर्ट पर 5,600
مسافر MSC ورلڈ یورپ جہاز پر سوار تھے۔ سعودی کروز نے اس قیمتی موقع پر سیاحوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے کئی تقریبات اور سرگرمیوں کا انعقاد کیا، جس میں سعودی ورثے کے رنگ، مختلف لوک رقص اور کھجور کے ساتھ ساتھ سعودی کافی کی مہمان نوازی بھی پیش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ٹورسٹ نے بہت سے وہ جگہوں پر حصہ لیا، مختلف دلچسپیوں کے اور اس کے علاوہ مختلف عمر کے جو گروپس ہیں وہ دیکھے گئے۔ الولا کی سیر کی، جدہ کے واٹر فرنٹ پر ٹہلنے کے ساتھ ساتھ جدہ کے تاریخی علاقوں کا سفر بھی کیا گیا، جس میں بلد، الحصہ، نخلستان اور آس پاس کے علاقے جیسے کہ امیریہ اسکول، الکیسریہ مارکیٹ اور دیگر جگہوں کا دورہ کیا۔ سعودی کروز کو 75 سے زیادہ طے شدہ دوروں کی مزید توقع ہے اور موجودہ سیزن کے دوران جو کہ نومبر 2022 سے لے کر مئی 2023 تک چلتا ہے۔ حج اخراجات میں 100% اضافے کا امکان۔ پاکستان میں حج اخراجات میں 100% اضافے کا امکان۔ اس سال پاکستانی عازمین کو لاکھوں روپے اضافی ادا کرنا ہوں گے۔ پاکستان کے میڈیا کے مطابق رواں سال سرکاری حج کوٹے پر حج کرنے کے خواہش مند پاکستانی حاجیوں کے لیے حج اخراجات میں 100% اضافے کا امکان ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق گزشتہ سال جو سرکاری حج تھا وہ 6.5 لاکھ سے 7 لاکھ روپے تھے، تاہم رواں سال سرکاری حج اخراجات 13 لاکھ روپے تک ہونے کا امکان ہے۔ یوں پاکستانی عازمین کو گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال حج ادائیگی کے لیے لاکھوں روپے اضافی ادا کرنا پڑ سکتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کی حکومت نے ڈالرز لانے والوں کو خصوصی رعایت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مجوزہ حج پالیسی 2023 کے اہم نکات سامنے آ گئے ہیں۔ سرکاری حج اسکیم کا 25% کوٹا ڈالر جمع کرانے والوں کے لیے مخصوص کر دیا گیا۔ 22,400 جو عازمین ہیں وہ ڈالر جمع کرانے پر قرعہ اندازی کے بغیر حج کر سکتے ہیں۔ پاکستانی کرنسی میں حج اخراجات جمع کرانے والوں کو قرعہ اندازی میں شامل ہونا ہوگا۔ کھجوروں کی برآمدات میں 5.4% کا اضافہ۔ سعودی عرب میں کھجوروں کی برآمدات میں 5.4% سالانہ اضافہ ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 2021 کے مقابلے میں 2022 کے دوران 1,280 ملین ریال مالیت کی کھجوریں بیرون ملک روانہ کی گئیں۔ قومی مرکز برائے کھجور نے کہا کہ 2016 سے 2022 تک کھجوروں کی برآمدات میں 121% کا اضافہ ہوا ہے۔ گھر بیٹھے UAE کی ویزا اپلیکیشن کا سٹیٹس چیک کریں۔ UAE کے لیے اپنی ویزا درخواست کی حیثیت کو چیک کرنے کے لیے وہ طریقے بتا دیے گئے جن سے آپ ملازمت، فیملی اور وزٹ ویزا کی درخواست کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ گلف نیوز کے مطابق آپ نے حال ہی میں اپنی فیملی، جاب یا ٹورسٹ ویزا کے لیے درخواست دی ہے تو UAE کی حکومت کی طرف سے مختلف آن لائن اور آف لائن سہولیات موجود ہیں جن کا استعمال کرتے ہوئے آپ اس کو اپنی اپلیکیشن کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی ویزا درخواست کسی بھی سروس پرووائڈر کو جمع کراتے ہیں تو ان سے کہیں کہ وہ آپ کو درخواست کا نمبر اور ریفرنس نمبر دیں تاکہ آپ ویزا کو خود ٹریک کر سکیں، اور جو ویزا کو ٹریک کرنے کے لیے آپ کے پاس اپلیکیشن کا نمبر، ٹرانزیکشن نمبر، ڈیٹ آف برتھ اور پاسپورٹ نمبر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ آپ نے ابوظہبی، شارجہ، عمان، راس الخیمہ، القوین یا فجیرہ میں درخواست دی ہے تو فیڈرل اتھارٹی برائے جو آئیڈینٹی ہے اور سٹیزن شپ، کسٹمز اور پورٹ سیکورٹی جس کو ICP بھی کہتے ہیں، اس کی ویب سائٹ پر جا کے آپ اپنا پتہ لگا سکتے ہیں، وہاں پر اس کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ اور اگر دبئی کے لیے دی ہے تو جنرل ڈائریکٹریٹ آف ریزیڈنسی اور فارن افیئرز جس کو GDRFA کہتے ہیں، اس کی ویب سائٹ کے ذریعے اس کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ تاریخ میں پہلی بار عمانی خاتون جہاز اڑانے کے لیے تیار۔ عمان کی تاریخ میں پہلی بار مقامی خاتون جہاز اڑانے کے لیے تیار ہے کیونکہ سلطنت کی سرکاری فضائی کمپنی عمان ایئر نے ماہا البلوشی کی بطور پائلٹ خدمات حاصل کر لیں۔ مقامی میڈیا کے مطابق سلطنت کے قومی کیریئر عمان ایئر نے اعلان کیا ہے کہ پائلٹ ماہا البلوشی پہلی خاتون عمانی کپتان ہوں گی۔ اس حوالے سے مسقط میں عمان ایئر کے صدر دفاتر میں منعقد ایک تقریب کے دوران بلوچی نے باضابطہ طور پر اپنا رینک حاصل کیا۔ بتایا گیا ہے کہ جو البلوچی ہیں آسٹریلیا میں رائل میلبرن انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی میں کیڈٹ پروگرام سے فارغ التحصیل ہونے کے بعد سے 2010 سے ایئر لائن کے ساتھ منسلک ہیں۔ وہ واحد خاتون تھی جنہوں نے اس وقت پروگرام میں داخلہ لیا تھا۔ اس کے بعد وہ پہلی خاتون عمانی بن گئی ہیں جنہیں 2013 میں فرسٹ آفیسر کا درجہ دیا گیا تھا۔ بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ آج آپ پاکستان کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے لیے ریال کا ریٹ کیا لے سکتے ہیں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 68 روپے 84 پیسے، STC پہ دے رہا ہے 68 روپے 45 پیسے، تحویل اناجی 68 روپے 50 پیسے، ویسٹرن یونین 68 روپے 62 پیسے، منی گرام 68 روپے 42 پیسے اور ٹیلی منی 68 روپے اور 56 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 75 پیسے، STC پہ 21 روپے 68 پیسے، تحویل اناجی 21 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 21.72، منی گرام 21 روپے 80 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 75 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.